बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। कल इमरान खान साहब का रॉयटर्स को जो तहलका खेज इंटरव्यू था ना, उसके रिस्पॉन्ड का वक्त आ गया। डीजी आईएसपीआर आज 3 बजे उसका जवाब देने के लिए आ रहे हैं जी। और डेफिनेटली दीगर चीजें भी हैं, लेकिन उसमें उन्होंने पॉलिटिकल सवाल, और वो सवाल भी बहुत प्लेस्ड हो गए। मैं जितनी अंडरस्टैंडिंग मेरी है, तो आज देखते हैं कि उसका जवाब किस तरीके से मिला है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जगह किसी और को चीफ जस्टिस लाने की तैयारी है जी। ये बड़ा जबरदस्त काम हो गया जी। और लाहौर हाई कोर्ट वाला जो फॉर्मूला है वो अप्लाई करने का प्लान है जी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, के कोई 3 सीनियर 3 जज में से किसी एक को चूज करना है। ये गेम कितनी जबरदस्त होने जा रही है जी। अ, और कौन आएंगे जज? इनके तस्वुर के मुताबिक आना तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब नहीं है। इसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करता हूं। 9 मई के केसेस पर एक और चीफ जस्टिस के रिमार्क्स आ गए जी। ये प्लानिंग इनकी बढ़ गई है, वो भी बड़ा कमाल काम है, मैं आपके सामने रखता हूं। चैनल देख रहे हो, चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। और अगर बेल आइकन दबा देंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। इमरान खान साहब का जी बैनुल अक़वामी न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स को इंटरव्यू कल जब छाया हुआ, उसने मजीद इर्ताश पैदा किया। और इर्ताश ऐसा था, ऐसा लग रहा था जैसे इमरान खान साहब इंटरनेशनली उस मामले को रेस कर रहे हैं जिसको पाकिस्तान में नेगेटिव तरीके से पोज किया गया। वो इंटरनेशनली उस मामले को सही करके बयान कर रहे हैं कि भाई ये बात ये नहीं, ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फौज के खिलाफ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फौज के मद्दे मुकाबिल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फौज एक साथ नहीं रह सकते। यही पोस्ट किया जा रहा है ना पाकिस्तान में नून लीग और पीपल्स पार्टी की तरफ से। ये इसी को ही नमक हलाली समझ रहे हैं। नहीं, मामला कुछ और है। मैं आपको बता दूं, तो इमरान खान साहब ने जो रॉयटर को इंटरव्यू दिया उसमें बिल्कुल डिफरेंट पोजीशन है और बड़ी क्लियर है। सारी चीजें क्लियर कर दी इमरान खान ने। कोई यू टर्न हो रहा है, कोई डील हो रही है, नहीं भाई, ऐसा कुछ नहीं है। उन्होंने कहा कि फौज के साथ मामलात बेहतर करने की ना कोशिश की बात नहीं है। उनके इंटरव्यू में लगा कि वो चाहते हैं कि फौज के साथ मामलात बेहतर रहे। वो कहते हैं, उन्होंने फौज के साथ खड़े होने की बात की। वो कहते हैं कि फौज हमारी है और हमारा फख्र है। कौन चाहेगा कि फौज के साथ हालात खराब हो? ये इमरान खान साहब इंटरनेशनल सबसे बड़ी न्यूज एजेंसी रॉयटर्स को इंटरव्यू दे रहे हैं। उन्होंने कहा फौज हमारी है, हमारा फख्र है। कौन चाहेगा कि फौज के साथ हालात खराब हो? हम फौज से मोहब्बत करते हैं। पाकिस्तान की सूरत हाल की बेहतरी के लिए बातचीत के लिए तैयार हैं। हुकूमत के साथ मुज़ाकरात बिल्कुल बेकार हैं। लिहाजा हुकूमत को, क्योंकि इस हुकूमत को अवामी हमायत हासिल नहीं है। मैंने कहा पावर टॉक्स पावर। वो कहते हैं ताकतवर जिसके पास ताकत है उन्हीं से बातचीत होगी। और डेफिनेटली ताकत पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के पास, इसमें कोई राय नहीं। मैं इसमें सेंसर क्यों करूं जब बात ही है कि पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के पास सारी ताकत है। तो पाकिस्तान में तो ताकतवर वो ही है। तो इमरान खान साहब मुज़ाकरात तो उन्हीं से होंगे। और कहते हैं कि पाकिस्तान की जोग्राफियाई जो हैसियत है ना, उसके पेश नज़र फौज से ताल्लुकात बेहतर ना होना ये बेवकूफ़ी है। और भाई इस गलत फहमी को निकालो कि मैं फौज के मद्दे मुकाबले हूं या मैं फौज के खिलाफ हूं। उन्होंने कहा कोई ऐसी चीज नहीं है। अपने फौजी और मुसल्ला अफवाज पर फख्र है। हाँ, उन्होंने कहा क्यादत की मिस कैलकुलेशन को इदारे के खिलाफ नहीं ठहराया जा सकता। ये बात इंपॉर्टेंट है, क्यादत की मिस कैलकुलेशन। चले मैं जनरल बाजवा साहब से मुताबिक कह देता हूं कि उनका इशारा इस तरफ था कि पूरा इदारा जिम्मेदार नहीं है। अगर जनरल बाजवा साहब की मिस कैलकुलेशन थी, अब तो कुछ नहीं तो यार खुदा का वास्ता है, इमरान खान साहब से पहले कैप्टन सफदर को पूछो ना यार। इमरान खान से पहले वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ को पूछो ना यार। अब तो वो खुद बता चुके लंदन प्लान, जून 2019 में मुलाकातें हैं जनरल फैज। ओ यार पहले उनसे पूछो, फिर टर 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 इमरान खान साहब के खिलाफ बोलना। ओ भाई जब पल्ले ही कुछ नहीं है आप लोगों के, तो फिर क्या इल्जाम लगा रहे हो? अच्छा जी, अभी आता हूं मैं आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में। उन्होंने कहा इदारे को नहीं इल्जाम ठहराया जा सकता, किसी एक क्यादत की मिसकैलकुलेशन हो सकती है। ये बहुत अहम बात की है। और उन्होंने कहा 8 फरवरी की बात, जो 8 फरवरी के इंतखाबात थे, वो तारीख की बदतरीन धांधली थी। और इंतखाबात में हमारी अक्सरियत तस्लीम करने तक हुकूमत या फौज से तस्फिए वाली कोई बात नहीं हो सकती। पहले हमारी इंतखाबात में जो फॉर्म 45 वाले हमारी अक्सरियत को पहले तस्लीम किया जाए। मतलब 8 फरवरी ही इमरान खान साहब ने शर्त रखी है। मतलब वो जो डील का तासुर था,
کراس یو ٹرن کا تاثر تھا. کراس یعنی ایسی کوئی بات زیر غور ہی نہیں ہے، پہلے میرا مینڈیٹ تسلیم کریں پھر بات ہوگی. تو میرا خیال ہے کہ سب کے ارمانوں کی لاش نکال دی عمران خان صاحب. یہ والی چیز تھی. ادھر اب ظاہر رسپونڈ کا وقت ہے. جب رسپونڈ کا وقت ہے وہ بھی آج ہی دینا ہے. ویسے بھی ڈی آئی ایس پی آر صاحب نے کہا تھا کہ اب ہم روٹین میں سلسلہ شروع کریں گے پبلک انٹریکشن کا، کیونکہ حکومت کی طرف سے ادارے کا دفاع نہیں ہو پا رہا تھا. حکومت ناکام تھی، کامیاب نہیں تھی، کیونکہ گراؤنڈ میں رائے یہی پائی جاتی کہ بھائی وہ تو صرف تانے تشنے دیتے ہیں اور کیا کرتے ہیں. میں عظمہ بخاری صاحبہ کو پوچھوں یا میں طلال چودھری صاحب بھی لے لیتے ہیں، اس میں آپ عطا تارٹ صاحب بھی لے لیں، عظمہ بخاری صاحبہ تو خیر پنجاب کی ہیں، تو کیا کرتے ہیں. اب پریس کانفرنس ذرا غور سے سن لیں. اس کو ڈیفینڈ کرنا کہتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ میں 0 سے بھی مائنس نمبر دوں. یار آپ کا ادارہ ہے یار، آپ اس کو ڈیفینڈ نہیں کر پاتے. تو تبھی تو ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہنا پڑا ہے کہ ہم اب مستقل پبلک انٹریکشن رکھیں گے. اور یہ قومی وزیر، قومی مشیر، قومی ترجمانوں کی ان تمام کی ناکامی ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر ہفتے 10 دن بعد دوبارہ آ رہے ہیں. اور آج 3 بجے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہے اور ڈیفینیٹلی پولیٹیکل معاملات پہ گفتگو کر کے عمران خان صاحب کے انٹرویو پہ گفتگو، یہ تمام چیزیں ہونی ہیں آج. ادھر سپریم کورٹ میں بڑی ہلچل ہے سر، بڑی غیر یقینی کی صورتحال ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے متعلق ساری بات ہے، نیکسٹ چیف جسٹس تو وہی ہے نا، سینئر ترین جج. تو ان کے متعلق یہ ہے کہ پتہ چلا کہ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد حکومت کو پتہ چل گیا منصور علی شاہ صاحب کا موڈ اور موڈ دونوں درست نہیں ہے. تو لاہور ہائی کورٹ والا فارمولا سپریم کورٹ میں استعمال کرنے کی کوشش ہے جی. اس پر اس وقت کام ہو رہا ہے کہ 3 سینئر ترین ججز میں سے کسی ایک کو جج لگا، جیسے جونیئر ترین جج جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ، ان کو چیف جسٹس لگایا گیا کہ جسٹس شجاعت بھی تھے، جسٹس لکھوی صاحب بھی تھے، لیکن اس کے باوجود انہیں رہنے پہ یہی فارمولا اب رکھتے تھے. کیونکہ اب وہ سینئر ترین جج میں کون ہوں گے؟ جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ آفریدی. ان تینوں میں سے کسی ایک کو لگایا جائے گا. تو یعنی وہی بات آ گئی نا کہ 3 سینئر ترین ججز کے حوالے سے. اچھا، ان خبروں کو دیکھ کون رہا ہے؟ محمد اشفاق صاحب کورٹ رپورٹر ہیں اور ان کی خبریں اکثر اتھینٹک ثابت بھی ہوتی ہیں. وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا راستہ روکنے کے لیے ٹاپ 3 ججز میں سے کسی ایک کو لگایا جائے گا، لیکن جسٹس منصور علی شاہ ہی چیف جسٹس بنیں گے. تو 2/3 آپ کو پتا اکثریت تو ختم ہو گئی. پہلے فارمولا تھا 2/3 اکثریت حکومت کو مل جائے، 2/3 میجورٹی، تو پھر وہ ایکسٹینشن دے دیں قاضی فائز صاحب کو. وہ ارمان تو غرق ہو گئے نا، مخصوص سسٹم ملنی ہے. تو وہ تو اب پاکستان تحریک انصاف کا والا معاملہ تو بالکل دوسرا ڈیفرنٹ پوزیشن پہ چلا گیا ہے. تو ابھی اس پہ کام ہو رہا ہے. اور اب پی ٹی آئی نے بھی تبھی مطالبہ شروع کر دیا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہے نا، ان کا نوٹیفیکیشن جاری کریں پہلے ہی 3 مہینے پہلے، جس طرح قاضی فائز صاحب کو مرتبہ بندیال صاحب سے نوٹیفیکیشن جاری کروایا تھا. یہ مطالبات اس لیے ادھر پہنچے ہیں. ادھر عمران خان صاحب کی گرفتاری کو پورا 1 سال ہو گیا. آج سوابی میں جلسہ بھی ہے، ڈیفینیٹلی ہم اس کو کور بھی کریں گے اور آپ کے ساتھ شیئر بھی کریں گے. تو 1 سال ہو گیا. کہا جاتا تھا کہ عمران خان صاحب نا تھوڑے برگر ممی ڈیڈی ہیں، سخت جان نہیں ہے، 2-3 دنوں میں ان کا پتا پانی ہو جانا ہے. اور پھر وہ جو الزامات مختلف قسم کے کوک کے، ہیش کے، کس چیز کے کہ یہ تو بندہ رہ نہیں سکتا، یہ ایسا رہتا، سب جھوٹ تھا نا سر، سب پروپیگنڈا تھا. تو پورا 1 سال ہو گیا جی. یہ دعویٰ حکومت کا غرق ہو گیا، بلکہ دفن ہو گیا، بلکہ شرمندہ ہو گئے یہ لوگ. اور 9 مئی کے کیسز کی گرفتاریوں پر آج ایک اور چیف جسٹس صاحب نے بڑی اہم آبزرویشن دی ہے. چیف جسٹس کوئی اور نہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب. وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کو 1.25 سال ہو گیا. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک شخص کی ضمانت یا بریت تک انتظار کیا جائے اور جب ضمانت ہو تو پھر دوسرے مقدمے میں گرفتار کر لیا جائے. ایسا کرنا غلط ہے. لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق ایک مقدمے میں گرفتار شخص دیگر مقدمات میں بھی گرفتار تصور کیا جائے گا. ٹھیک ہے جی. یعنی یہ نا آپ دوسرے کا انتظار کریں. وہ بتانا چاہ رہے ہیں جن مقدمات میں عمران خان صاحب کی گرفتاری ہے وہ شو کریں، بتائیں، تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے، چھپا کر نہ رکھیں. یہ بڑی عام آبزرویشن ہے، کام دے گی. پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان صاحب کو بہت کام دے گی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.